अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। गज़ा में जंगबंदी के बावजूद मगरबी किनारे के अंदर जो सूरत हाल है, ख़ासतौर पर इसराइल की जानिब से वहाँ पर जो जारियत की जा रही है, उसके नतीजे में वहाँ पर तबाही तो है ही है, लेकिन उसके जो असरात हैं वो तल अबीब तक आना शुरू हो गए हैं। क्योंकि गज़ा के जो जो मगरबी किनारे के मुजाहिदीन थे, उन्होंने पहले ही कहा था कि हम नेतन्याहू को वो शिकस्त दे देंगे मगरबी किनारे के अंदर की वो गज़ा की जो शिकस्त है उसको भूल जाएगा। जिस तरीके से हमने गज़ा में नेतन्याहू को शिकस्त दी है, उसको वहाँ से धूल चटाई है, वही हम अब मगरबी किनारे के अंदर भी करेंगे। अब मगरबी किनारे के अंदर जो इसराइल की जानिब से और फिर उसने जो महमूद अब्बास के जो नाम नहाद फ़लस्तीनी अथार्टी को मिला के वहाँ पर जो जुल्म और सितम का बाजार नेतन्याहू ने गर्म किया है, उसके असरात अब पहुंच गए हैं तल अबीब में, जहां पर जो फ़लस्तीन के जो फ़िदाई हैं, जो कि वो लोग हैं जो कि जिनके प्यारे मरे हैं, जिनके बच्चे मरे हैं, जिनके बहन भाई मरे हैं, जिनके माँ बाप मरे हैं, उनके पास तो मैंने पहले भी कहा था कि उनके पास अब खोने के लिए कुछ भी नहीं है, पाने के लिए सारा इसराइल पड़ा हुआ है। तो अब इसराइल के अंदर जाकर डीप इनसाइड इसराइल में जो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, उसके नतीजे में वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा। आज तल अबीब के अंदर 3 बसों के अंदर धमाके हो गए और बड़े धमाके हो गए, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद अफराद जो हैं वो हलाक व ज़ख्मी हो गए। इसके बाद से वहाँ पर एक हलचल सी मची हुई है, खौफ व हरास की एक फ़ज़ा है। और जो शहरी हैं वो अब जो है मार्केटों में निकलने से डर रहे हैं, जो बाज़ारों से में निकलने से डर रहे हैं, बसों में सवार होने से डर रहे हैं। ये सूरत हाल पैदा होगी और वहाँ की जो मीडिया है वो चीख रही है कि ये सारा कुछ जो है वो नेतन्याहू की जो पॉलिसियाँ हैं, इसके नतीजे में ये सारा कुछ अब तल अबीब के जो शहरी हैं उसको भुगतना पड़ रहा है। दूसरी तरफ मगरबी किनारे के अंदर जो मुजाहिदीन है, जिन्होंने पहले ही ट्रंप को कहा था कि हम आपको गज़ा याद दिला देंगे, उन्होंने एक पैगाम, मुख्तसर सा पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि जब तक काबिज जो फोर्सेस है वो हमारी सरजमीन पर रहेंगे, ऐसे दिन उनको देखने पड़ेंगे। ये बहुत बड़ा पैगाम है मगरबी किनारे के जो मुजाहिदीन हैं उनकी जानिब से। उन्होंने क्लियरली वाज़े कर दिया है नेतन्याहू को, जब तक कि आप गज़ा के अंदर मौजूद रहेंगे, जब तक कि आप मगरबी किनारे के अंदर जुल्म सितम का बाजार ख़त्म नहीं करेंगे, तो तल अबीब भी इसी तरह जलता रहेगा, हैफो भी इसी तरह जलता रहेगा, तो दूसरे जो सैडोन और मुख्तलिफ जो इलाके हैं इसराइल के, वो भी इसी तरह जलते रहेंगे और आपके जो शहरी हैं वो भी इसी तरह मरते रहेंगे। लेकिन नेतन्याहू बहुत गुस्से में है। उसके बाद नेतन्याहू ने धमकी दी है कि इसका बदला लिया जाएगा और दूसरी तरफ अपनी फ़ौज को भी उन्होंने हुक्म दिया है कि मगरबी किनारे के अंदर ऑपरेशन तेज़ कर दिया जाए और इसका बदला लिया जाए। सूरत हाल गंभीर होती जा रही है। अब इसराइल की जानिब से लामाला मगरबी किनारे के अंदर अपनी कार्रवाइयों को तेज़ किया जाएगा, जिसके बाद से ये जो फ़िदाई हमलों का सिलसिला है वो डीप इनसाइड इसराइल, उनका सिलसिला भी मज़ीद बढ़ता जाएगा और नतीजे के अंदर एक नई तबाही आ सकती है। बहरहाल ये कुछ डेवलपमेंट्स है। दूसरी तरफ जो गज़ा के अंदर जो बिजनेस डील है, उस हवाले से गुज़श्ता रोज़ जो 4 इसराइली जो कैदियों की लाशें प्रोवाइड किए गए थे, फराहम किए गए थे इसराइल को, तो अब इसराइल ने ये दावा किया है कि एक जो मगवी खातून थी उसकी जगह किसी और की लाश हमास ने भेज दी है। अब उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया कि हमास ने इस हवाले से जंगबंदी की जो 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 मुआहदा था उसकी खिलाफ वर्जी की है और एक ऐसी खातून की लाश हमें हवाले कर दी है जो कि इसराइल की शहरी ही नहीं है। दरअसल जो मुआहदे के अंदर जिन अफराद की लाशें भेजना शामिल था, उनमें एक शहरी थी, शेरी बिबास। उनकी लाश भी इसराइल को मिलने वाली थी, लेकिन अब इसराइल कह रहे हैं कि हमने जो टेस्ट किए हैं उसके खून के नमूनों के डीएनए का, तो उसमें वो खातून जो है वो शेरी बिबास नहीं है, बल्कि कोई और खातून की लाश हमें प्रोवाइड की गई है और ये गलत बयानी की गई है। और शेरी बिबास की लाश वापस ना करके हमास की जानिब से जो मुआहदा था उसकी खिलाफ वर्जी की है। तो नेतन्याहू ने इस हवाले से कहा कि ये जो खिलाफ वर्जी की है इसे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है और हम अपने शहरी को वापस लेने के लिए पुरज़म है और इस हवाले से हम किसी हद तक भी जा सकते हैं। दूसरी तरफ इसराइल की जो मीडिया है वो चीख रहा है कि ये जो ताबूतों के अंदर जो इसराइली कैदी आ रहे हैं वहाँ से, वो इसराइल की शिकस्त है, वो इसराइल की शिकस्त की अलामत है। वो नेतन्याहू को कह रहे हैं कि भाई आपने हमारे जो जो जो, जो प्यारे थे उनको तो जिंदा सलामत लाना चाहिए था आप, लेकिन उनकी लाशें आपके पास आ रही हैं, तो ये कैसा अमन लेके आए हैं कि आपने कैसी जो जंग जीती हुई है जिसमें लाशें हमारे पास आ रही हैं और आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं और आपने
ہمارے جو پیاروں کو مارنے میں آپ کا بڑا کردار ہے. یہ ایک بہت بڑا ریزنٹمنٹ اسرائیل کے شہریوں کی طرف سے نیتن یاہو کے خلاف شروع ہو گیا، خاص طور پر جو قیدی تھے جو مر گئے ہیں اسرائیل کے اپنے فورسز کے جو حملوں میں، فضائی حملوں کے اندر، ان کے پیارے جو ہیں وہ اب نیتن یاہو کے خلاف باقاعدہ محاذ بنا رہے ہیں، اور وہ کھڑے ہو رہے ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں. دوسری طرف جو غزہ کی جو بحالی ہے، اس حوالے سے، اس منصوبے کے حوالے سے آج عرب ممالک کا ایک اجلاس بھی ہو رہا ہے. اس اجلاس میں مصر، اردن اور خلیج تعاون کونسل کی جو 6 ممالک ہیں رکن ممالک، ان کی شرکت متوقع ہے. یہ تمام ممالک شرکت کریں گے اجلاس میں. مصر کے جو منصوبہ ہے اس کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا جائے گا، جس میں غزہ کی تعمیر و نو کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی. اس میں ٹرمپ کا جو منصوبہ ہے جس میں غزہ کے شہریوں کو بے دخل کرنے کا، اردن اور مصر بھیجنے کا جو پلان تھا، اس کے حوالے سے بھی بات چیت کی جائے گی. لیکن جو مصر کا منصوبہ تھا اس میں یہ تھا کہ اسرائیل کے جو بمباری کے اندر، جو اسرائیل کی بمباری میں جو تباہی ہوئی ہے، اس تباہی کی بحالی میں ابھی ٹائم لگے گا. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو بحالی ہے وہ فلسطین کے جو شہری ہیں ان کی موجودگی میں ہونے چاہیے، اور فلسطین کے جو شہری ہیں ان کو کہیں دوسری جگہ منتقل کر کے یہاں پر بحالی کا کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. ایسا کوئی کام ہمیں قابل قبول نہیں ہے. بہرحال ٹرمپ نے بھی کہا کہ یہ جو عرب رہنماؤں کا جو متبادل منصوبے کا جو آج حوالے سے اجلاس ہے، اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئیں گی. اجلاس کے بعد دیکھا جائے گا کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں. دوسری طرف سفارتی جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کے منصوبے نے عرب ممالک جو ہیں ان میں ایک غیر معمولی اتحاد پیدا کر دیا ہے. یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ ٹرمپ نے جب ان کو بے دخل کرنے کا جو پلان، اور پھر غزہ کے اوپر قبضہ کر کے اور اپنے قبضے میں لا کر، اور اس میں پھر کچھ علاقے دوسروں کو گفٹ کر کے باقی علاقے میں ریزورٹ بنانے کا جو انہوں نے پلان دیا ہے، تو اس کے بعد سے عربوں کو تھوڑا سا ہوش آ گیا ہے. انہوں نے آخرکار مل بیٹھنے کی ایک انہوں نے کوشش کی ہے، اور اس میں جو اتحاد پیدا ہو گیا ہے، چاہے عارضی ہی صحیح، خدا کرے کہ یہ لانگ ٹرم اتحاد پیدا ہو جائے اور وہ اپنے ارد گرد اپنے دشمن کو پہچانے اور اس کے مقابلے کے لیے اکٹھے ہو جائیں. تو کہتے ہیں کہ یہ بڑا ایک غیر معمولی ہے جو اتحاد پیدا ہوا ہے، اور اس کی جو ہے وہ یہ مل کے اب ٹرمپ کے منصوبے کی مخالفت بھی کرنے لگے ہیں. یہ بھی ایک غیر معمولی واقعہ ہے اور بہت اچھی بات ہے. دوسری طرف انہوں نے کہا کہ غزہ کی تعمیر و نو کے حوالے سے، نظم و نسق کے حوالے سے جو مالی معاونت کی باتیں ہیں، اس حوالے سے ان کے درمیان اختلافات برقرار ہیں، یہ ختم ہونے چاہیے، اور اختلافات ختم کر کے تعمیر و نو کے حوالے سے مثبت طور پر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. دوسری طرف غزہ کے اوپر OIC کا جو اجلاس ہے وزرائے خارجہ کا، وہ 7 مارچ کو طلب کر لیا گیا. جدہ میں اجلاس ہوگا، اور جو اس کے بعد 4 مارچ اس سے پہلے مصر میں عرب لیگ کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، ہنگامی اجلاس ہو رہا ہے، جس میں بھی ٹرمپ کے جو مجوزہ منصوبہ ہے اور پھر بحالی کے تمام تر معاملات کے اوپر بات چیت کی جائے گی. دوسری طرف جو سعودی عرب کے ولی عہد ہیں محمد بن سلمان، انہوں نے اردن اور مصر کے جو سربراہان ہیں ان کو ملاقات کی دعوت دی تھی، اور آج وہ ان کی ملاقات ہو رہی ہے ریاض میں محمد بن سلمان کے ساتھ. اس میں اب کیا باتیں ہو رہی ہیں، تو وہ کیا کوئی نیا منصوبہ لے کے آ رہے ہیں، یا پھر اس جو بحالی کا جو منصوبہ ہے جس میں فلسطینیوں کو وہاں پر موجود ہوتے ہوئے ان کی سربراہی میں بلکہ یہ جو تعمیر و نو کا کام ہونا ہے اس کے حوالے سے بات چیت کی جاتی ہے، یا پھر ٹرمپ کے منصوبے کو ایکسیپٹ کرنے کی کوئی باتیں کی جاتی ہے، کیا پلان ہوتا ہے. تو اس کے تفصیلات جو ہیں، یہ ملاقات کمپلیٹ ہو جائے گی، یہ ملاقات ہو جائے گی تو اس کے بعد سے ہم آپ کو بتانے کے قابل ہو سکیں گے. بہرحال دوسری طرف غزہ میں جو بمباری ہوئی ہے اسرائیل کی جانب سے، جو تباہی ہوئی ہے، اس کے بعد سے جب شہری واپس وہاں پر آنا شروع ہو گئے تو انہوں نے بھی اپنے جو خود ہی اپنے گھروں کو اور اپنے علاقوں کو دوبارہ سے ملبے سے صاف کرنا شروع کر دیا ہے. لیکن اس ملبے کے اندر سے بڑی خوفناک قسم کی کہانیاں سامنے آتی رہی ہیں. مختلف جو حملوں کے اندر وہاں پر لوگ جو شہید ہو گئے ہیں، ملبے کے تلے دبے ہوئے ہیں، ان کی لاشیں نکل رہی ہوتی ہیں. آج بھی جو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مختلف علاقوں میں جو ملبہ نکالا گیا ہے، اس میں تقریباً 22 شہداء کی لاشیں ملی ہیں. آپ اندازہ لگائیں 22. گزشتہ روز بھی ہم نے کہا تھا کہ 23 سے زائد لاشیں ملی، اور یہ روزانہ کی بنیاد پر ملبے سے جہاں جہاں پر بحالی کا کام شروع کیا گیا ہے، لوگوں نے اپنے مدد آپ کے تحت اپنے گھروں کو
تعمیر کرنے کے لیے کام شروع کیا، وہاں پر یہ جو لاشیں ہیں وہ ملنا شروع ہو گئی، اور 22 لاشیں آج پھر 24 گھنٹوں کے دوران ملی ہیں، اور اس کے علاوہ 16 زخمیوں کو بھی وہاں سے نکال کر مختلف ہاسپٹلس میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ دوسری طرف اگر ہم رک کریں لبنان کا، تو لبنان کے اندر ایک طرف اسرائیل کی جانب سے جو جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری ہے، دوسری طرف لبنان کے جو شہری ہیں وہ اس وقت سید حسن نصر اللہ اور سید ہاشم صفی الدین کی تدفین کے حوالے سے تیاریاں کر رہے ہیں۔ بیروت ایئرپورٹ کے قریب جو جنازہ گاہ تیار کیا گیا ہے، وہاں پر تدفین بھی اسی جگہ پر ہونا ہے۔ سید حسن نصر اللہ کے ایک بہت بڑے علاقے کو تیار کیا جا رہا ہے، جہاں پر لاکھوں لوگ جو ہے وہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ آئیں گے، ساری دنیا سے لوگ آئیں گے اور وہ سید حسن نصر اللہ کی تدفین میں شرکت کریں گے۔ اس حوالے سے تمام تر تیاریاں جاری ہیں، اور بیروت کی طرف جو جانے والے فلائٹس ہیں ان میں بڑی تعداد جو ہے وہ ان لوگوں کی ہے جو کہ سید حسن نصر اللہ کی تدفین میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، ان کے فنرل پریس میں شرکت کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ایک طرف لبنان کی گورنمنٹ کی جانب سے بھی اور دوسری طرف انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے، جو حکام ہیں، ممالک ہیں، ان کی جانب سے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس میں رکاوٹیں پیدا کی جائیں تاکہ لوگ کم سے کم شرکت کر سکیں۔ لبنان کے اندر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح کی جو فلائٹ آپریشن ہے ان کو متاثر کر کے لوگوں کو کم سے کم آنے پر آمادہ کیا جائے، لیکن جو دوسری کمپنیاں ہیں، خاص طور پر ایمریٹس ایئر لائن ہے، ترکش ایئر لائنس ہے، اسی طرح مختلف ایئر لائنس ہیں، انہوں نے اپنی پروازیں جو ہیں وہ معطل کر دی ہیں باقاعدہ طور پر لبنان کے لیے، تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ وہاں پر نہ پہنچ سکے۔ دوسری طرف ایران کی جو فضائی کمپنیاں ہیں، ان کی تو تمام تر کارروائی جو ہے وہ فضائی آپریشن جو ہے لبنان کے لیے وہ اس پہ پابندی لگا دی گئی ہے لبنان کی گورنمنٹ کی وجہ سے، جس کے بعد سے اب ایران کے جو شہری ہے ان کے وہاں پر تدفین کے پہنچنے کے حوالے سے بڑی مشکلات کا سامنا ہے۔ بہرحال ایران کے شہریوں کی بہت بڑی ایک تعداد جو ہے وہ مختلف راستوں سے کوشش کر کے وہاں پر آ رہی ہے، اور وہ اس وقت بھی ضاحیہ کے اندر بھی بہت بڑی تعداد، ہزاروں کی تعداد میں ایرانی شہری موجود ہے جو کہ اتوار کے روز سید حسن نصر اللہ کے تدفین میں باقاعدہ طور پر شرکت کریں گے۔ دوسری طرف امریکہ اور پھر اسرائیل اور دیگر ممالک نے، کچھ ممالک نے اپنے شہریوں کو، لبنان کے شہریوں کو بھی یہ ہدایات جاری کر دی ہے، یہ وارننگ دی ہے کہ وہ اس جگہ کی طرف جانے سے گریز کریں جہاں پر حسن نصر اللہ کی تدفین کی جائے گی۔ تو بہرحال جو بھی ان کا منصوبہ ہے، لیکن شہری جو ہیں وہ جوگ در جوگ تہران سے سمیت پوری دنیا سے وہ لبنان پہنچ رہے ہیں۔ وہ اتوار کے روز جو ہے وہ اس میں شرکت ضرور کریں گے۔ بہرحال دوسری طرف امریکہ اور ایران کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور اس دوران ایران کے جنرل سلامی جو کہ سپاہ قدس کے رہنما ہیں، انہوں نے ایک IRGC کے رہنما، انہوں نے ایک بڑا اہم پیغام دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو صحیح وقت پر ایک بڑے حملے کے ذریعے ختم کر دیا جائے گا، یہ ان کا بیان آیا ہے، اور بہت بڑا اہم قسم کا بیان ہے، اور اس حوالے سے پوری دنیا میں باتیں ہو رہی ہیں، اس پہ تبصرے ہو رہی ہیں، اور ایران کی جانب سے واضح کر دیا گیا ہے کہ آپریشن وعد صادق جو ہے 3 وہ ہر صورت میں ہوگا، اور اسرائیل کو اس میں کاری ضرب لگا دی جائے گی۔ اور دوسری طرف امریکہ کی جانب سے جو دھمکیاں اور دیگر جو چیزیں، جو زیادہ سے زیادہ دباؤ کی جو پالیسی ہے، اس کو بھی ایران کی گورنمنٹ کی جانب سے مسترد کیا گیا ہے، اور اپنی جو ملٹری کیپیبلٹیز ہیں ان کو مسلسل طور پر اور بڑھایا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ وعدہ صادق 3 آپریشن کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر صورت میں ہوگا، اس میں کوئی دیر ہو سکتی ہے، وہ اسٹریٹجکلی وہ اس میں دیر ہو سکتی ہے، لیکن وہ اس کا ہونا جو ہے وہ بالکل پتھر پہ لکیر ہے، وہ ہر صورت میں ہو کے رہے گا، اور اسرائیل کو بہت بڑی سزا دی جائے گی۔ دوسری طرف ٹرمپ جو ہے وہ جس طریقے سے ابھی دنیا کے اوپر انہوں نے آٹو موبائل سمیت، میڈیسن سمیت مختلف جو کمپنیاں ہیں ان کے جو پروڈکٹس ہیں ان کے اوپر جو 25% سے زائد جو ٹیرفز لگا دیے ہیں، اب انہوں نے برکس ممالک کو 150% ٹیرفز جو ہیں وہ ٹیکسز جو ہیں وہ عائد کرنے کی دھمکی دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو صدر جو بائیڈن تھا وہ اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتے تھے، لیکن ہم اب کریں گے، ہم باقاعدہ برکس ممالک کو کڑی سزا دے دیں گے، اور ان کے اوپر ٹیرفز لگا دیں گے، ان کی اکانومی کو ہم ڈاؤن کر لیں گے۔ بہرحال برکس کے اندر تقریباً 10 ممالک ہیں جو کہ برازیل ہے، رشیا ہے، چائنا ہے، بھارت ہے، ایران ہے، UAE ہے، تو اس طرح ممالک شامل ہے، اور یہ اپنی کرنسی بھی لانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ آنے والے دنوں میں ڈالر کو بہت بڑا ایک ٹف ٹائم دینے والی ہے جو برکس کرنسی ہوگی۔ تو اس کی وجہ سے جو ان کی یہ جو عزائم ہے اس کی وجہ سے جو ہے امریکہ میں پہلے سے ہی ایک ریزنٹمنٹ، ایک
हलचल सी मची हुई थी, अब जो ट्रम्प है वो प्रीएम्प्टिव एक तरह से स्ट्राइक कर रहे हैं और वो ब्रिक्स ममालिक के ऊपर 150% से ज़ायद जो है वो टैक्सेस जो है वो टैरिफ्स आयद करेंगे, जिसके बाद से उन ममालिक की जानिब से भी रिटालिएटरी टैरिफ्स आयद किए जाएंगे और इकनॉमिक एक्वार जो है वो शुरू हो जाएगा। ये एक डेवलपमेंट है। दूसरी तरफ अमेरिका की जानिब से ये जो रशिया और यूक्रेन की जंग के हवाले से जो डेवलपमेंट चल रही है, इस हवाले से भी एक बड़ी अहम किस्म की डेवलपमेंट ये सामने आई है कि यूक्रेन की जो खुद मुख्तारी की हिमायत और रूसी जारियत की मजम्मत के हवाले से एक करारदाद लाई गई थी अक़वाम मुत्तहिदा में, उस करारदाद की हिमायत से अमेरिका ने इनकार कर दिया है। ये बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि अमेरिका जो है ख़ासतौर पर रशिया और चाइना के हवाले से और दीगर इस जंग के हवाले से जो भी जो अगर एंटी यूक्रेन कोई करारदाद होती थी तो उसको बाकायदा वीटो कर रहे होते थे। अब ये हालत आ गई है कि अमेरिका ख़ुद इनकार कर रहा है कि हम रशिया की मजम्मत नहीं करेंगे। तो ये आप देखें कैसे बाजी पलट गई है और अब जो है ये जो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हैं वो दुनिया में अकेले रह गए हैं और इसके जो साथी हैं यूरोपियन यूनियन और नेटो, वो इस तमाम तर प्रोसेस से आउट हो गए हैं और उनकी जगह में नए एक्टर्स ने अपना किरदार संभाला हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं मैंने यूक्रेन जंग ख़त्म करने के लिए सऊदी अरब के साथ ज़बरदस्त काम किया। अब देखें नए एक्टर्स की जो मैंने बात की थी, सऊदी अरब कितना बड़ा किरदार अदा कर रहा है इस जंग को ख़त्म करने के हवाले से। सऊदी अरब के अंदर ये सारा प्रोसेस चल रहा है इस वक्त। जो गुज़श्ता रोज़ मुलाकातें हुई हैं रशियन जो वफद के साथ और अमेरिका की वफद के दरमियान, और उसमें बड़ी अहम किस्म की गुफ्तगू हुई है और उन्हें TORs वगैरह उन्होंने तरतीब दे दिया। आगे जो है वो डोनाल्ड ट्रंप और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान मुलाकात होगी, जिसके बाद से ये जो जंगबंदी है उसका बाकायदा से ऐलान कर दिया जाएगा, जंग ख़त्म कर दी जाएगी। और इसमें न तो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कोई किरदार होगा, नहीं नेटो और यूरोपियन यूनियन का कोई किरदार होगा। ज़ेलेंस्की चीख रहा है कि भाई मुझसे तो कुछ पूछो कि मैं क्या चाहता हूँ, और दूसरा वो ये कह रहा कि यूरोपियन यूनियन को भी इस मुज़ाकरात के अमल में शामिल करना चाहिए, लेकिन ट्रंप की जाने से कोई तवज्जो ही नहीं है। यूरोपियन यूनियन के हवाले से तो कोई बात करने के लिए वो तैयार नहीं है। रहने दे यूरोपियन यूनियन से क्या करना है। आगे जो ज़ेलेंस्की के जो मुख्तलिफ जो बयानात इस हवाले से सामने आए हैं उसके ऊपर भी इंतहाई नाराज़गी का इजहार किया है अमेरिकन जो हुकाम है उनकी जानिब से। ख़ासतौर पर अमेरिका की जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं माइक वाल्टर्स, उन्होंने कहा है कि भाई ये जो यूक्रेन से आने वाले बयानात हैं वो ट्रंप की तौहीन है जो कि काबिल कबूल नहीं है। अब अंदाज़ा लगाएं यूक्रेन से जो बयानात आ रही हैं वो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की दे रहा है। वो अब उन्होंने कह दिया कि भाई शट अप, आप ये इस तरह की बयानात देने का कोई हक हासिल नहीं है आपको, और आप जो हैं अपने आप को संभालें। आपकी जो आप एक तो इंतखाबात नहीं कराते हैं, आपकी जो पॉपुलैरिटी है वो ज़ीरो हो गई है, आप किसी काम के नहीं रहे हैं। अब आप जंग को ख़त्म करने के लिए भी बैक कर रहे हैं, अमेरिका की पाँव पकड़े बैठे हुए हैं। एक तरफ आप चाह रहे हैं कि किसी तरीके से अमेरिका हमारी इस जंग से निजात दिलाए है, दूसरी तरफ आप धमकियां भी दे रहे हैं, आप बातें भी कर रहे हैं, तो ये आपको ज़ेब भी नहीं देता और हमारे लिए काबिल कबूल भी नहीं है। उन्होंने कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके हैं। ये क्या कौन कह रहा है? अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कह रहे हैं। वो बिल्कुल वो मायूस हो चुके हैं और उनके वो कहते हैं वो किसी काम का नहीं है। ट्रंप ने भी कहा था कि ये बिल्कुल एक मज़ाहिया अदाकार है और मज़ाहिया अदाकारी में भी ये नाकाम शख्स है। और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि यूक्रेनी सदर जो है वो अमेरिका के पेश करदा जो बातचीत के जो मौके है उससे फ़ायदा उठा सकते थे, लेकिन वो फ़ायदा उठाने के लिए तैयार नहीं है और बहुत बड़े बेवकूफ़ शख्स हैं और वो जो है वो नुकसानात ही उठाते रहेंगे और नुकसानात ही लाते रहेंगे। उसने अमेरिका को इससे पहले जो बाइडन को उन्होंने शीशे में उतार के उसने अरबों डॉलर जो है वो अमेरिका के नुकसान कर दिया। वो डॉलर जो है वो वापस अमेरिका को मिलने वाले भी नहीं है, ये हालत कर दी है। तो अब हम जो है वो ज़ेलेंस्की को कोई पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। ज़ेलेंस्की को आराम से खामोशी से इस जंग को ख़त्म करना होगा, ना किया तो वो जो है वो यूक्रेन को भी खो देगा और यूक्रेन जो है वो उसकी तबाही को से कोई नहीं रोक सकता। बहरहाल जो भी नई डेवलपमेंट्स मशरक़ी वस्ती से यूरोपीय यूनियन के हवाले से, रशिया और यूक्रेन की जंग के हवाले से, ईरान और अमेरिका की कशीदगी के हवाले से जो भी नई डेवलपमेंट सामने आती रहेंगी इंशाल्लाह उनके ऊपर हमारी नज़रें हैं, वो हम आपसे शेयर करते रहेंगे। यहाँ बस इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।